मिस्ट्री ऑफ सऊदी अरब अबाउट वाटर पार्ट नंबर 2 में जाल टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। इसकी गहराई और चौड़ाई इस तरह डिज़ाइन की गई है ताकि इसका पानी नॉन फ्लो और मुसलसल मुल्क के डिफरेंट हिस्सों तक पहुंच सके, यहाँ तक कि उन इलाकों तक जो पानी की कमी का शिकार है या वो इलाके जो पहाड़ों के ऊपर बने हुए हैं। ये प्रोजेक्ट सिर्फ पानी पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि सऊदी किंगडम अपना सेल्फ एग्रीकल्चर का ख्वाब दोबारा से पूरा करना चाहता है, यानी अपनी फसलें खुद उगाओ और दूसरों पर डिपेंडेंट ना रहो। एक ऐसा ख्वाब जो इस तरह की सरजमीन पर नामुमकिन समझा जाता था। इस सस्टेनेबल और अनलिमिटेड वाटर के जरिए सऊदी अरब अपनी इस बंजर जमीन पर हरियाली उगाना चाहता है ताकि फूड की इंपोर्ट्स पर डिपेंडेंसी कम हो और इकोनॉमिक को ऑयल से आगे डाइवर्सिफाई किया जा सके। इस आर्टिफिशियल रिवर की चौड़ाई 11 मीटर और गहराई 4 मीटर है और ये आर्टिफिशियल रिवर्स का नेटवर्क हैरत अंगेज तौर पर 12,000 किलोमीटर तक फैला हुआ है। पानी को दूर दराज इलाकों तक पहुंचाने के लिए स्पेशल टाइप के 2.25 मीटर के डायामीटर के पाइप्स, जिसे हम बोलते हैं स्पेशल एंटी कोरोजन पाइप्स, इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये पाइप नेटवर्क इतना बड़ा है कि इसकी लंबाई नाइल रिवर से भी 2 गुना ज्यादा हो सकती है, जो इस प्रोजेक्ट के बड़े शकील को वाज़े करता है। ये इंजीनियरिंग निज़ाम सिर्फ पानी का एक जरिया नहीं बना रहा बल्कि एक ऐसा निज़ाम जो दुनिया में पहले कभी तस्वुर ही नहीं किया गया, क्योंकि अगर पाइप को ही सीधा कर दिया जाए तो ये हमारी ज़मीन के इर्द गिर्द गोल चक्कर काट सकते हैं। पाइप नेटवर्क के जरिए पूरे मुल्क में पानी तो ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, लेकिन यहाँ का सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ के खारी पानी को मीठा कैसे बनाया जाए। रेड सी और पर्शियन गल्फ के साथ यहाँ पर 28 डिसैलिनेशन प्लांट्स बनाए गए हैं, जिनका काम सिर्फ नमकियात को पानी से अलग करना नहीं बल्कि ये काम कम बिजली, कम एनर्जी और कम पोल्यूशन पर किया जाता है। ये काम इतना आसान नहीं है, खासकर जब पानी की डिमांड काफ़ी ज़्यादा हो और नेचुरल रिवर एक भी ना हो। पहली टेक्नोलॉजी है मल्टी स्टेज डिसैलिनेशन प्लांट। ये प्लांट्स नमकियात को पानी से अलग करते हैं। इसका प्रोसेस सुनने में बहुत सिंपल रखता है कि पानी को पहले उबालो, फिर उसको भाप बनाओ और फिर उसको कंडेंस करो, लेकिन इसका पैमाना बहुत ही बड़ा वसी है। तसव्वुर कीजिए फुटबॉल ग्राउंड जितने लंबे ये स्टील के टैंक्स, जहाँ पर पहले पानी को उबाला जाता है और फिर उस समुद्री पानी को दूसरे चैम्बर में भेजा जाता है, जहाँ उसका प्रेशर आहिस्ता आहिस्ता कम होता है और पानी कम ही टेम्परेचर पे एवापोरेट हो जाता है। इस भाप को कंडेंस करके फ्रेश वाटर की फॉर्म में दूसरे चैम्बर में स्टोर किया जाता है। इस प्रोसेस का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये बहुत ही बड़े स्केल पर काम कर सकता है। जो बची हुई स्ट्रीम होती है उससे टरबाइन घुमाई जाती है ताकि जितनी एनर्जी खर्च करके पानी गर्म किया गया था उसका कुछ हिस्सा दोबारा एनर्जी जनरेट कर वापस बचाया जा सके। मल्टी स्टेज डिसैलिनेशन प्लांट के अलावा भी एक और टेक्नोलॉजी है जो कि सऊदी अरब इस्तेमाल कर रहा है और वो है रिवर्स ऑस्मोसिस। ये टेक्नोलॉजी इंसानी सेल्स की बायोलॉजी से इंस्पायर्ड है। रिवर्स ऑस्मोसिस में समुद्री पानी को एक पतली सी मेम्ब्रेन, जिसे हम कहते हैं पॉलीमर मेम्ब्रेन, से गुजारा जाता है, जिसके सुराख इंतहाई छोटे हैं, करीब इतने पतले कि 1 स्क्वायर इंच के 10 लाख हिस्से किए जाएं तो उसका सिर्फ एक हिस्सा। ये सुराख इतना पतला होता है कि उसमें से नमक क्या एक वायरस भी नहीं गुजर सकता। ये सिस्टम 99% तक नमक और मिनरल्स फिल्टर कर देता है और परफेक्टली प्योर पानी तैयार हो जाता है। इस टेक्नोलॉजी का सबसे इम्प्रेसिव हिस्सा है एनर्जी एफिशिएंसी। प्रेशर रिकवरी डिवाइसेस की वजह से मॉडर्न रिवर्स ऑस्मोसिस प्लांट्स 1000 लीटर पानी बनाने के लिए सिर्फ 2.8 किलोवाट हॉर्स पावर इस्तेमाल करते हैं, यानी कि उतनी ही बिजली की जितनी एक पानी की घरेलू मोटर इस्तेमाल करती है। सऊदी अरब की पानी की डिमांड का 66% हिस्सा डिसैलिनेशन से पूरा होता है। इसके अलावा पूरे मुल्क में तकरीबन 500 से ज़्यादा डैम्स बनाए गए हैं, जिनकी स्टोरेज कैपेसिटी तकरीबन 2 अरब क्यूबिक मीटर है। मिसाल के तौर पर किंग फहद डैम 325 मिलियन क्यूबिक मीटर से ज़्यादा पानी रख सकता है, जो इस मुल्क का सबसे बड़ा डैम बनाता है। ये रिजर्वायर सिर्फ करोड़ों लोगों को पीने का पानी नहीं देते बल्कि रेगिस्तान में एग्रीकल्चर को भी सपोर्ट करते हैं और ज़मीन के नीचे एक्वाफर्स को भी दोबारा भरने का काम करते हैं।
اور یہاں پر ایک اور سوال آپ کے ذہن میں ضرور آ رہا ہوگا کہ یہاں پر ہر روز اتنے بڑے پانی سے جو نمک الگ ہوتا ہے اس نمک کا کیا کیا جاتا ہے؟ یاد رہے کہ سمندر کے 1 لیٹر پانی میں 35 گرام سالٹ ہوتا ہے، تو اگر سعودی حکومت ہر روز 940 کروڑ لیٹر فریش واٹر بناتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ روزانہ 3,29,000 ٹن نمک پیچھے بچتا ہوگا۔ یہ کتنا وزن ہے اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ دنیا کا سب سے بھاری جانور ہے بلیو ویل اور اس کا وزن صرف 200 ٹن ہوتا ہے۔ تو یہ نمک واپس سے سمندر میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اتنا زیادہ نمک ایک ہی جگہ پر چھوڑنے کی وجہ سے آج ریڈ سی میں ڈیڈ کورل زونز موجود ہیں جہاں سی لائف ختم ہو کر رہ گئی ہے۔ ایکسپرٹس اس ڈیسلینیشن کا ایک نہ دکھنے والا خطرہ قرار دیتے ہیں کیونکہ اگر یہ ویسٹ سیدھا سمندر میں چھوڑ دیا جائے تو پانی کی سیلینٹی اور اس کا ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے جو پورے کوسٹل ایکو سسٹم کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ اس نئی تباہی سے بچنے کے لیے سعودی گورنمنٹ اب ڈیپ سی ملٹی ڈیفیوژر پر ورک کر رہی ہے جس میں یہ نمک اور برائن اوشن میں ایک جگہ ڈالنے کی بجائے اب مختلف حصوں میں ڈالا جائے گا۔ حتیٰ کہ برائن مائننگ کا آئیڈیا بھی زیر غور ہے جہاں نمک میں سے میگنیشیم، پوٹاشیم اور ریئر منرلز نکال کر ایک قیمتی سورس بنایا جا سکتا ہے اور ویسٹ کو کم کیا جا سکتا ہے۔ آج سعودی عرب دنیا کا سب سے بڑا ڈیسلینیشن واٹر پروڈیوسر بن چکا ہے۔ نہ صرف اتنا، گریس بک نے پانی کے ڈیلیوری نیٹ ورک کو پائپ لائن سسٹم کا سب سے بڑا نیٹ ورک تسلیم کیا ہے اور یہ نیٹ ورک مسلسل بڑھتا جا رہا ہے۔ سعودی پرنس محمد بن سلمان کا ٹارگٹ ہے کہ 2030 تک انہوں نے پورے ملک کی ریکوائرمنٹ اسی طرح سے پوری کرنی ہے۔ اس پروجیکٹ کا ایک اور حیران کن دینے والا منظر جو کہ پہاڑوں پر دیکھا جا سکتا ہے۔ 10,000 فیٹ کی بلندی پر پائپ لائن بچھانا ایک اپنے آپ میں مشکل کام ہے ہی، لیکن ان پائپس میں واٹر کو اپ ہل چڑھانے کے لیے ایک بہت ہی بڑے پمپنگ نیٹ ورک سسٹم انسٹال ہے جو دن رات 24/7 پانی کو پمپ کرتے رہتے ہیں۔ اسٹیشن سے پوری سعودیہ کی 9% بجلی پی جاتے ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے عام ریور پہاڑوں سے نیچے آتا ہے، لیکن اس کے متبادل یہ پانی پہاڑوں پر چڑھایا جاتا ہے۔ سعودیہ کا انڈر گراؤنڈ ریور صرف ایک پائپ لائن سسٹم نہیں بلکہ یہ ایک بڑا اعلان ہے کہ پانی کی کمی کو ٹیکنالوجی کے ذریعے ختم کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ پروجیکٹ بالکل نیا ہے اور دنیا اس میں مزید امپرومنٹس کی امید کر رہی ہے۔ آج کنڈیشن یہ ہے کہ وہ ملک جس کے پاس ایک نیچرل ریور نہیں اور نہ ہی کوئی اس کے پاس نیچرل ریسورس ہے واٹر کی، وہ 2027 میں ورلڈ واٹر فورم کی میزبانی کرے گا۔ یہ سب دنیا کو بتاتا ہے کہ ان ہاسپٹیبل ماحول میں بھی ہمت اور ٹیکنالوجی سے بہترین اور فیوچر پروف بنایا جا سکتا ہے۔ اور سعودی عرب کا یہ میسج کئی ملکوں اور کئی ریجنز کے لیے ایک نیا راستہ ہے۔ امید ہے کہ زال ٹی وی کی یہ ویڈیوز آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ اسی پر ہم لوگوں کو دیں اجازت، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔